जब से दुनिया कायम हुई, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल बढ़ती और फैलती गई। इंसान दो हिस्सों में तकसीम हो गया। किसी ने नेकी की राह इख्तियार की तो किसी ने बदी का रास्ता अपनाया। जिसने नेकी इख्तियार की वो सिराते मुस्तकीम पर रहा, जिसने बदी का रास्ता इख्तियार किया वो अल्लाह के गजब में आ गया। सिराते मुस्तकीम पर चलने की तादाद हमेशा कम रही, गुमराह इंसानों की तादाद हमेशा ज्यादा रही। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है उस्मान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब का ऑफिशियल चैनल एप्सिलॉन पोएट्री। आज हमारी मौजू का उन्वान है हजरत नूह अलैहिस्सलाम। उन गुमराह लोगों को राह रास्त पर लाने के लिए अल्लाह के नबी आते रहे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने के बड़े अरसे बाद अल्लाह ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को भेजा। आप अलैहिस्सलाम पर 10 सहीफे नाज़िल हुए। हजरत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे। आप अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है। आप अलैहिस्सलाम के जमाने में भी गुमराही फैली हुई थी, सिर्फ चंद लोग नेक थे, अक्सरियत गुमराह लोगों की थी। आपने अपनी कौम को राह रास्त पर लाने के लिए तबलीग शुरू की। वो लोग हर किस्म की बुराइयों में मुब्तला थे, चोरी, बेईमानी, इमानत में खयानत करना, झूठ बोलना, शर्मनाक काम करना, माँ बाप की खिदमत न करना, कमजोरों को हकीर समझना, गरीबों को दुत्कारना, झगड़ा करना, कत्ल करना, दूसरों का माल छीनना आम बात थी। उमरा सरदारों का तिबका गरीबों को परेशान करता था। उसके अलावा वो लोग बुतों की पूजा करते थे, बुतों को खुदा का दर्जा दे रखा था। उनका ख्याल था कि अगर बुत की पूजा ना की जाए तो बुत नाराज हो जाएंगे। उनके नजदीक जो बुत की पूजा नहीं करता वो जहल और अहमक था। उन्होंने 4 बुत बना रखे थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को दावते हक देते, अच्छे कामों के करने की हुक्म देते और बुरे कामों से रोकते। वो कहते कि बुतों की पूजा ना किया करो, सिर्फ अल्लाह की इबादत करो जो सारे जहां का परवरदिगार है। वाज़ो नसीहत की गर्ज से एक रोज आप अलैहिस्सलाम ने ज़ियाफत का एहतमाम किया। ज़ियाफत में हर हैसियत तबका के लोग शरीक थे। आने वाले मेहमानों में गरीब भी, अमीर भी, सरदार भी थे। साहब हैसियत और सरदार गरीबों के सामने उठना बैठना पसंद नहीं करते थे, उन्हें हकारत से देखते, नफरत करते। लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने सबको यकजा कर दिया। लोगों ने ज़ियाफत के एहतमाम का सबब दरियाफ्त किया तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, भाइयों हमारी कौम में बगाड़ पैदा हो चुका है। सबसे बड़ी खराबी ये है कि ताकतवर तबका कमजोर पर हावी होता जा रहा है। जो कमजोर हैं वो भी हमारे ही भाई हैं। तुम गरीबों के साथ उठना बैठना पसंद नहीं करते, तुम इनसे नफरत करते हो। इनमें जो भूखा है तुम खाना नहीं खिलाते, अगर कोई प्यासा है तुमसे पानी मांगता है तो तुम उन्हें पानी नहीं पिलाते, अगर कोई बीमार हो जाता है तो तुम उसकी इजाजत नहीं करते, तुम अपने माँ बाप की खिदमत नहीं करते, दूसरों का माल नाजायज तौर पर खाते हो, दूसरों की मलकियत पर कब्जा करते हो। ये तमाम शैतानी काम है। इसके अलावा तुम अपने हाथों से बनाए हुए बुतों की पूजा करते हो। ये बुत तो तुम्हारी ही तरह मखलूक है, बल्कि ये तो तुमसे भी कमतर है। ये कहाँ की अक्लमंदी है। मैं तुम्हें एक बड़े अजाब की खबर देने आया हूँ। मेहमानों में से एक शख्स ने कहा, अजीब शख्स है, हमें कहने चला है कि हम अपने माबूदों की इबादत ना करें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बोले, मैं ये नहीं कहता इबादत छोड़ दो, इबादत करो सिर्फ उस हस्ती की जिसने सारी दुनिया पैदा की और जलाता है। एक ने कहा, नूह अलैहिस्सलाम तो ऐसा कहते ही रहते हैं, हम अपने माबूदों के खिलाफ बातें नहीं सुनने आए, हम तो वो करते हैं जो हमारे बाप दादा किया करते थे। आखिर में मजलिस से लोग उठकर चले गए। एक मर्तबा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम एक रास्ता से गुजर रहे थे कि एक बूढ़ा नजर आया। वो बहुत लागर था, चलने की ताब नहीं थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया, तुम इस हाल में रास्ता में क्यों पड़े हो, क्या तुम्हारा कोई घर नहीं? बूढ़े ने जवाब दिया, मेरे 7 बेटे हैं, उन्होंने बुढ़ापे के सबब मुझे घर से निकाल दिया है, मेरे पास खाने के लिए भी कुछ नहीं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम उसे अपने घर ले गए, कहा कि तुम इस घर में रहो, मैं तुम्हें खाना दिया करूंगा। आप अलैहिस्सलाम ने दुआ की तो एक अजनबी शख्स घर में दाखिल हुआ। उसके हाथ में एक ख्वान था, उसमें हर किस्म के खाने थे। उसने हज़रत अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ये खाना मैं आप अलैहिस्सलाम के मेहमान के लिए लाया हूँ, इसे खिला दे। उसने कहा, अल्लाह भूखा नहीं सिलाता। वो बूढ़ा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आया। एक रोज हिदायत की गर्ज से घर से निकले और एक बुलंद मुकाम पर खड़े हो गए और बोले, लोगों मैं नेकी की तरफ बुला रहा हूँ, अल्लाह ने मुझे नबी बनाकर भेजा है ताकि मैं तुम लोगों को हिदायत दूं। मेरा कहा मान लो तो फायदे में रहोगे। तुम लोग माँ बाप की खिदमत किया करो, उन्हें घर से ना निकालो, उन्हें तकलीफ मत दो, जरूरतमंदों की जरूरत पूरी करो, यतीमों, बेवाओं और मोहताजों की मदद करो, बीमारों की इजाजत करो, हर कमजोर ताकतवर कम होता जाता है। बात बात पर लोगों की जान न लो, ये काम खुदा को पसंद नहीं है। अगर तुम सब अल्लाह के अहकाम पर अमल करोगे वो तुम्हारे लिए कसरत से तुम पर बारिश भेजेगा, माल और औलाद में तरक्की देगा, तुम्हारे लिए नहरें बहाएगा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हर एक शख्स के पास जाकर हिदायत करते, कभी कभी इज्तिमा से भी खिताब करते। एक मर्तबा ऐसा भी हुआ कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम एक रास्ता से गुजर रहे थे तो कुछ लोगों ने आप अलैहिस्सलाम का रास्ता
راستہ روک لیا اور مارنے کے در پہ ہو گئے۔ کچھ لوگوں نے پتھر بھی برسائے۔ ایک شخص آگے آیا، لوگوں سے کہا تم اسے کیوں مارتے ہو؟ اس نے تمہارا کیا نقصان کیا ہے؟ تو لوگوں نے کہا یہ ہمارے بتوں کے خلاف باتیں کرتا ہے جبکہ ہم عبادت کرتے ہیں۔ ایک اور شخص نے کہا یہ کہتا ہے کہ میں نبی ہوں، اللہ نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے۔ یہ تو ہم ہی جیسا انسان ہے، یہ کھاتا ہے، پیتا ہے، کام کرتا ہے، اس کے پاس دولت بھی نہیں۔ خدا کو اگر نبی بنانا ہوتا تو کسی سردار اور امیر آدمی کو نبی بناتا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے جواب دیا رسول ہونے کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے میں تمہارے ہی معاشرے کا ایک فرد ہوں، لیکن اس کے باوجود میں تمہارے طرح بتوں کو پوجتا نہیں۔ دوسرا بڑا ثبوت یہ ہے میں تم لوگوں کو نصیحت کر رہا ہوں لیکن اس کا کوئی معاوضہ تم سے طلب نہیں کرتا، میرا اجر تو اللہ کے ذمہ ہے۔ میں تو یہ کہتا ہوں کسی پر ظلم نہ کرو، سب کو بھلائی اور نیکی کی طرف راغب کرتا ہوں، میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ ان میں سے ایک نے کہا نوح بادشاہ یا سردار بننا چاہتا ہے تاکہ اس کی عزت ہو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا تمہاری عقلوں کو کیا ہو گیا ہے کہ پتھروں کو پوج رہے ہو؟ اے قوم اللہ کی عبادت کرو، وہی عبادت کے لائق ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ جب تم اللہ پر ایمان لاؤ گے تو تم برائی سے دور ہو جاؤ گے۔ نہ میں بادشاہ بننا چاہتا ہوں نہ سردار، میں تو صرف نیکی کی طرف بلا رہا ہوں۔ کیا تم نہیں دیکھتے اللہ نے چاند اور سورج پیدا کیے، چلنے کے لیے فرش اور تمہیں نعمتیں دی؟ حضرت نوح علیہ السلام نے جب یہ باتیں کی لوگوں نے کانوں میں انگلیاں ٹھونس لیں، ایک لفظ بھی سننے کے لیے تیار نہ تھے۔ ایک موقع پر حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا اے نادانو، یہ کیوں نہیں سمجھتے یہ دنیا تو ایک آزمائش کی جگہ ہے، تمہارے سامنے اچھائی اور برائی دونوں موجود ہیں۔ اے قوم میں تم کو آنے والے دن سے ڈراتا ہوں، اس دن کو کوئی کام نہیں آئے گا۔ دیکھو جو غریب ہیں مجھ پر ایمان لائے ہیں لیکن تمہیں دولت کا غرور ہے۔ اے قوم غریبوں کے ساتھ حسن و سلوک سے پیش آؤ، ننگوں اور بھوکوں کا خیال رکھو۔ ان میں سے ایک سردار نے غرور اور تکبر سے کہا فرض کرو کہ ہم تمہاری بات مان لیں، کیا تم پر ایمان لا کر غریب اور دو ٹکے کے لوگوں کے ساتھ مل جائیں جو تمہارے ساتھ ایمان لائے ہیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ وہ آپ علیہ السلام کو ذلیل کرنے کی کوشش کرتے، مذاق اڑاتے، آوازیں کستے، منہ پھیر لیتے، گالیاں دیتے، مارنے کی کوشش کرتے، بلکہ ایک روز مارا پیٹا بھی تھا۔ لیکن نوح علیہ السلام نے صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا بلکہ اپنا کام جاری رکھا۔ آپ علیہ السلام کی بیوی، آپ علیہ السلام کا بیٹا بھی منکرین اور کافروں میں تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی اے میرے پروردگار، میں نے اپنی قوم کو دن رات سمجھایا، حق کی طرف بلایا، میرے بلانے پر وہ زیادہ بھاگتے ہیں۔ میں نے اعلانیہ اور خفیہ سمجھایا تو انہوں نے کانوں میں انگلیاں ٹھونس لی۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو وحی بھیجی کہ ایک کشتی بناؤ اور ظالموں کے بارے میں کچھ نہ بولو۔ اللہ کے حکم کے مطابق آپ علیہ السلام نے ایک کشتی تیار کی۔ کچھ لوگوں نے مذاق کرتے ہوئے پوچھا اے نوح علیہ السلام کیا بنا رہے ہو؟ آپ علیہ السلام نے بتایا کہ میں ایک کشتی بنا رہا ہوں کیونکہ اللہ کی طرف سے عذاب آنے والا ہے، اللہ نے جو دے رکھی ہے وہ ختم ہو رہی ہے، جب وقت آئے گا ہر طرف پانی ہی پانی نظر آئے گا، صرف وہی بچے گا جو اس کشتی میں سوار ہوگا، جو بت پرستی سے توبہ کرے گا، گناہوں سے معافی مانگے گا، اسی کو اس کشتی میں جگہ ملے گی۔ لوگ بولے اے نوح علیہ السلام یہ زمین تو خشک ہے، ایسے اثار بھی نہیں ہے کہ اتنا پانی ہو جائے کہ کشتی تیرنے لگے۔ نوح علیہ السلام کا تو تم یہ کشتی کیوں بناتے ہو؟ حضرت نوح علیہ السلام اس قسم کی باتوں سے بالکل مایوس ہو چکے اور اصلاح کی کوئی امید ہی نظر نہیں آ رہی تھی۔ جب کشتی بن کر تیار ہو گئی تو لوگ کشتی میں غلاظت پھینک دیتے۔ کشتی میں کوئی ایسی جگہ نہ تھی جہاں غلاظت نہ ہو۔ کافر غلاظت پھینکنے کے لیے کشتی کے اندر جایا کرتے تھے، یہ ان کا معمول بن چکا تھا۔ ایک مرتبہ ایک کوڑ کا مریض بھی اپنے ناپاک مقصد کے لیے کشتی کے اندر گیا، اس کے سڑے ہوئے جسم کے ایک حصہ پر کچھ غلاظت لگ گئی۔ کچھ دیر بعد اس نے دیکھا کہ جہاں غلاظت لگی تھی وہ حصہ اچھا ہو گیا۔ اب اسے حیرت ہوئی کہ یہ کیا ماجرا ہے، آخر غلاظت سے کس طرح شفا ہو سکتی ہے؟ پھر وہ کشتی کے اندر داخل ہوا اور غلاظت پوری طرح سارے جسم پر مل لی تو دیکھا کہ وہ بالکل تندرست ہو گیا۔ یہ بات کوڑ کے مریض کے اندر پھیل گئی تو سب نے کشتی کے اندر داخل ہو کر غلاظت ملنا شروع کر دی۔ اس طرح کشتی پوری کی پوری صاف ہو گئی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی اے رب، لوگوں نے میرا کہا نہیں مانا، ایسے شخصوں کی پیروی کی ان کے مال اور اولاد نے ان کو زیادہ ہی نقصان پہنچایا، ان کافروں میں سے زمین پر ایک باشندہ بھی مت چھوڑ، اگر آپ ان کو روئے زمین پر رہنے دیں گے
ان کی اولاد بھی کافر ہی ہوگی۔ آپ علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی، اللہ کا عذاب آ چلا، گھر کے تنور سے پانی ابل پڑا، پانی کا ریلا تیزی سے بہنے لگا۔ جس جگہ سے پانی ابل پڑا وہ جگہ کوفہ کی ایک مسجد تھی جس کا نام مسجد انبیاء ہے۔ دوسری طرف آسمان پر خوفناک سیاہ بادل چھا گئے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے دیکھا کہ زمین سے چشمے پھوٹ رہے ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا یہ عذاب کی علامت ہے۔ کافر کہنے لگے کہ طوفان تو آتے